अस्सलाम वालेकुम। अशफाक अहमद साहब की किताब ज़ाविया की तीसरी जिल्द से जो आज हम चैप्टर सुनेंगे उसका नाम है कॉरपोरेट सोसाइटी एंड प्रीमेच्योर लिविंग। हम अहले ज़ाविया की तरफ से आप सबकी खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम पहुँचे। ज़माना जब से मौरज़ वजूद में आया है इसी डगर पर चल रहा है। वो जिसको हम ज़माना क़ब्ल अज़ तारीख़ कहते हैं या जिसको पत्थर और धात का ज़माना गर्दाना जाता है, उसमें और मौजूदा दौर में कोई ख़ास फ़र्क नहीं, सिर्फ़ लिबास, रिहाइश और शक्ल सूरत बदल गई है। ज़िंदगी का चलन और माशरत का रोए सुखन इसी तरफ को है जिस तरफ पहले था। पहले भी बादशाह, नवाब, सरदार, पंज हज़ारी, सत हज़ारी होते थे। अब भी हुकूमतों और हुकूमतों को चलाने वाले तिजारती इदारों में एक सरदार होता है। उनके नाम अब और हो गए हैं। बोर्ड का चेयरमैन, एग्जीक्यूटिव, गवर्नर, जनरल मैनेजर, मैनेजिंग डायरेक्टर, प्रेसिडेंट, चेयरमैन वगैरह। इदारे के सारे किरदार वही पुराना रोल अदा करते हैं जो रोल ज़माने क़ब्ल अज़ तारीख़ के लोग अदा किया करते थे। आज का सेल्समैन वही पुराना शिकारी है, मज़दूर ग़ुलाम है, फैक्ट्री वर्कर ग़ुलाम ज़्यादा जानी। मैनेजिंग डायरेक्टर सरदार है, बोर्ड और डायरेक्टर वही पुराना जरगा है, बड़ों का जरगा या बड़ों की पंचायत। सेक्रेटरी, फाइल क्लर्क, चपरासी, अकाउंटेंट और दूसरा अमला वो हांके वाले हैं जो शिकार को घेर कर नरगे में लाते हैं। गोया हम सारे पत्थर और धात के ज़माने के मर्द और औरतें हैं, फ़कत हमारी सूरतें और लिबास तब्दील हो गए हैं। पिछले 50-60 लाख साल से जवान मर्द मिलकर शिकार करते रहे। जंगल में इंसान छोटा, कमज़ोर, सुस्त और बेहिफाजत था, इसलिए उनको मिलकर शिकार करना पड़ता था। इब्तदाई कबीलों में जिन गिरोहों के पास सामान खुर्दोनोश फाजिल था, हमला करने की ताकत ज़्यादा थी, वो ज़िंदा रहे, बाकी मिटा गए। एक अकेला या छोटा गिरोह खुद ही आफत की ताब ना लाकर ख़त्म हो गया। जो गोल के अंदर रहे वो कामयाब रहे और उनकी कामयाबी की ये खसूसियत उनके साथ चलती चलती आज के जमहूरी गिरोह तक पहुंच गई और पार्टी सिस्टम पर मजबूत हो गई। इंसान के लिए सब बड़ा गारत गर्दरिंदा इंसान ही है। उसके सामने छोटा और कमज़ोर गिरोह मार खा जाता है और ख़त्म हो जाता है। हमला आवर दरिंदे यानी इंसान के रूप में उसके मर्दों को ही मारते थे, क्योंकि मर्दों के ख़त्म होने से गिरोह खुद ब खुद कमज़ोर हो जाता था। जो बड़े गिरोह को ऑपरेटिव या इमदाद बाहमी की बुनियादों पर दूसरे गिरोहों से लड़ते थे वो खूब कामयाब होते थे। सियासी इदारे भी अपने अपने कबीले बना कर रखते हैं, गांव तंजीम, ज़िले तंजीम, सूबा तंजीम और मुल्की तंजीम, और फिर वो पुराने कबीलों की तरह भलाई के कामों और अपने लोगों की देखभाल और उन्हें सुख पहुंचाने के लिए भी रफ़ाई इदारे बनाते हैं, जिनमें पुलिस महकमा, ज़राए आमदरफ्त, मवासलाती इदारे और मुल्की दिफा बहुत ही अहम हैं। जो लोग अपनी हिफाजत के लिए हुक्मरानी सियासी इदारे को फ़ीस जमा कराते हैं वो वही लोग हैं जो अपनी हिफाजत के पुराने ज़माने में सरदार को उस कबीले को जुज़िया दिया करते थे। वोट वो शनाख्ती निशान है जिसे देखकर कबीले का बड़ा जान लेता है कि हमारा ही आदमी है। सबसे बड़ा सरदार हुक्मरान पार्टी का सरबराह होता है। वो पुराने कबीले सरदार की तरह अपने बंदों को मरने, मारने और इस खत्ते ज़मीन की हिफाजत करने पर मामूर करता है जिसमें कबीले सरदार रहता है। कबीले सरदार की फ़ौज की छाँव तले उस ग्रोह के दीनी और दरसी इदारे, स्कूल, इबादत गाहें और तिजारती इदारे परवरिश पाते हैं। टेलीविज़न वो झरोके दर्शन है जिसमें कबीले सरदार बैठकर अपने दर्शन कराता है और लोग उसकी पूजा करते हैं। टेलीविज़न ने अपना जो पाल का काम अपने ज़िम्मे लिया है, जहां शाम को बस्ती के लोग जमा होकर शिकार पर निकलने या किसी पर हमला करने के मंसूबे बनाया करते थे। जिस तरह पुराने ज़माने में रात को लोक रक्स और लोक गाने होते थे, उसी तरह यही काम अब टीवी करता है। पहले ज़माने में किस्सा सुनाने वाले दास्तान गो और रज़मिया नज़में पढ़ने वाले अपने बंदों और ग़ुलामों को हाज़रीन बना कर रखते थे और सरकारी डूंडी पीटते थे। यही काम अब टीवी के ज़िम्मे है। जिस तरह पुराने ज़माने के हीरो और कबीले के जंगजू परस्तिश किए जाते थे, अब वही हीरो एक्टरों, एक्ट्रेसों और खिलाड़ियों के रूप में सामने आते हैं। पुराने ज़माने में बच्चे आज़ाद खेलते थे और जब वो जवान होते तो सरदार की बताई हुई रस्म के मुताबिक उन्हें जंगजू ग्रोह में शामिल कर लिया जाता था। अब जब बच्चा जवान होता है तो उसको डिग्री देकर और मुलाजमत की रस्म अदा करके इदारों में शामिल कर लिया जाता है। पुराने ज़माने में जो उनके कबीले के कारकुन ग्रोह में शामिल होने के लिए परों की कलगियाँ और फूलों के हार और रंग बिरंगी राख बदन पर लथेर कर शामिल किया जाता था, अब उनको रंग बिरंगे गाउन, फुमन वाली टोपियाँ, रूल्स ऑफ ऑनर देकर दाखिल किया जाता है। पुराने ज़माने में जवान को शिकार मारने, शिकार तलाश करने और मौका आने पर
دوسرے قبیلے کے لوگوں کو ختم کرنے کے لیے رکھا جاتا تھا۔ آج کے زمانے میں اسے روٹی کما کر لانے، اس کا ذخیرہ جمع کرنے اور مد مقابل کو شکست دے کر اپنے لیے نئی راہیں پیدا کرنے پر متعین کیا جاتا ہے۔ آج کے ادارتی قبیلے کا بھی ایک ہی مقصد ہے: خوراک کے ذرائع پیدا کرنا، گوشت کا نعم البدل جمع کرنا۔ اس پوری دنیا میں نسل بعد نسل انسان کے گروہ ایک جیسے اور ایک سی صفات کے حامل چلے آتے ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ تمام انسانی گروہ نئی قدیم قدرت کے اصولوں پر چلے آ رہے ہیں، جن پر ہمارے باپ دادا ایوولوشن سے پہلے اور ایوولوشن کے بعد چلتے آئے۔ جس چیز کو ہم جمہوری معاشرے کا نام دیتے ہیں، یہ حقیقت میں جدید قبائل ہیں، اور ان میں قبائل ہی کی سوچ کار فرما ہے: اپنی زمین میں وسعت پیدا کرنا اور بڑھنے پھولنے کی صلاحیت اپنانا۔ اب دولت پیدا کرنا، علاقائی توسیع اور اداروں میں بڑھوتری اہم کام ہے۔ اگلے زمانے میں سکے کی جگہ بھیڑ بکریاں اور مویشی دولت کی نشانی تھے۔ جس کے پاس زیادہ مال ہوتا وہی مالدار کہلاتا تھا، لیکن اس میں ایک بات کا خیال رکھا جاتا تھا کہ کسی بھی شخص کے ڈھور ڈنگر اور مال مویشی سردار کے مال سے زیادہ نہ ہوں۔ آج کے زمانے میں تجارتی ادارے مال مویشی کی بجائے سکہ سے کام لیتے ہیں۔ ادارے کے کارندوں کو اچھے القاب اور ڈیزگنیشن دی جاتی ہیں، لیکن اس بات کا خیال رکھا جاتا ہے کہ ان کو سکوں کی صورت میں زیادہ معاوضہ نہ دیا جائے، کیونکہ زیادہ معاوضہ صرف مالکان ادارے کا حق ہے اور ان کے کوئی کام نہ کرنے کے باوجود ہوتا ہے۔ بڑا سرمایہ، بڑے بونس، رہائشی آسانیاں، شیئرز سارے کے سارے سردار کے لیے اور اس کے خانوادے کے لیے ہوتے ہیں۔ خواتین و حضرات، ہم قدیم اور جدید طرز زندگی کو ایک مختلف نظر سے یوں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ نمبر 1، پرانے قبیلوں اور جدید اداروں میں کوئی فرق نہیں، دونوں میں مرد اور عورتیں کارکن گروہوں کی حیثیت رکھتی ہیں۔ نمبر 2، دونوں میں ہیرارکی کا سسٹم رائج ہے، چوٹی پر ایک فرد ہوتا ہے اور باقی سب درجہ بدرجہ اس کے نیچے ہوتے ہیں۔ جانوروں کے غول میں بھی یہی طریقہ فرما ہے۔ نمبر 3، دونوں کی کارکردگی بڑوں کی کوئی نسل یا جرگے کے ماتحت ہوتی ہے جس سے رائے لی جاتی ہے۔ نمبر 4، دونوں اپنے اپنے عہد کے ماہرین کی رائے کے تابع ہوتے ہیں۔ پہلے زمانے میں جادوگر، ساحر، روحانی پیشوا اور ستارہ شناس ماہر ہوتے تھے۔ آج کل اونچے انجینئر، بڑے وکیل، مالی امور کے جادوگر اور سیاسی بصیرت والے ماہرین ہوتے ہیں۔ نمبر 5، دونوں میں پیداوار کا بڑا حصہ قبیلہ سرداروں اور کمپنی چیئرمینوں اور سیاستدانوں کے درمیان تقسیم ہوتا ہے۔ نمبر 6، دونوں اپنے لیے بہترین جگہ کا انتخاب کر کے رہتے ہیں، چاہے وہ اونچان پر جھوپڑا ہو یا کانفرنس ٹیبل کا اہم پاسا، چاہے لپا تپا چبوترا یا اوپن ویو والا دفتر۔ نمبر 7، دونوں کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے: بہترین زندگی اور اپنی زندگی کا خوشگوار تسلسل۔ نمبر 8، دونوں جگہ جگہ گھوم کر نئی نئی شکار گاہیں تلاش کرتے ہیں۔ پرانے قبیلے قریبی جنگلوں میں، نئے قبیلے دور دراز کے ملکوں میں مال بھیج کر اور اپنی انڈسٹری کے کارخانے قائم کر کے ایسا کرتے ہیں۔ خواتین و حضرات، اس لیے پرانے قبائلی اور جنگلی نظام اور طرز معاشرت اور آج کے اداروں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اگر کوئی فرق ہے تو محض یہ کہ ہم نے اپنے دل میں نفرت اور کدورت کو پہلے سے کہیں زیادہ جگہ دے دی ہے۔ پہلے زمانے کا انسان اپنا جسم ڈھانپنے کی کوشش کرتا تھا اور اس میں جنگلی ہونے کے باوجود یہ شعور موجود تھا کہ اس نے اپنے جسم کو ڈھانپ کر رکھنا ہے۔ اگر کچھ اور یا مختلف زاویوں سے دیکھا جائے تو شاید ہم پہناوے کے حوالے سے اپنے ماضی کی طرف لوٹ رہے ہیں۔ میرا یہ سب کچھ بیان کرنے کا مقصد کسی فرد، گروہ یا معاشرے پر تنقید کرنا نہیں تھا، بلکہ یہ بتلانا مقصود تھا کہ ہم اس ساری صورتحال میں جدید ترین زندگی کا دعویٰ کیوں کر اور کیسے کرتے ہیں۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔